یہ غم کیا دل کی عادت ہے؟ نہیں تو کسی سے کچھ شکایت ہے؟ نہیں تو ہے وہ ایک خواب بے تعبیر، اس کو بھلا دینے کی نیت ہے؟ نہیں تو کسی کے بن، کسی کی یاد کے بن، کسی کے بن، کسی کی یاد کے بن جیے جانے کی ہمت ہے؟ کبھی جب مدتوں کے بعد اس کا سامنا ہوگا، کبھی جب مدتوں کے بعد اس کا سامنا، کبھی جب مدتوں کے بعد اس مانگلی، کبھی جب مدتوں کے بعد اس کا سامنا ہوگا، اس کا سامنا ہوگا، سوائے پاس آداب تکلف اور کیا ہوگا؟ تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تو تیری سفید چنبیلی تجھے بلاتی ہے، تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، تیرے بغیر میرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، اور میرے بغیر تجھے نیند کیسے؟ بہت ہے عمر گزار دیجیے، اس کی امید نیاز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجیے، عمر گزار دی گئی اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے، اس کے وصال کے لیے، حالت دل کہ تھی خراب اور خراب، شرم، دہشت، جھجک، پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی آپ؟ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے؟ تو میرا نام کیوں نہیں؟ وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ظفر جانی سنو، وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کب نکلتے ہیں؟ سنو، آج میں خود سے ہو گیا مایوس، آج میں خود سے ہو گیا مایوس، آج ایک یار مر گیا میرا۔ تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ نہیں۔ اے خدا جو کہیں نہیں موجود، اے خدا جو کہیں نہیں موجود، کیا لکھا ہے ہماری قسمت میں؟ زندگی کس طرح بسر ہوگی، زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت۔ رشتہ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی، رشتہ دل تیرے زمانے میں رسم ہی کیا نباہنی ہوتی، مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت، مسکرائے ہم اس سے ملتے وقت رونا پڑتے اگر خوشی ہوتی، تم بنو رنگ، تم بنو خوشبو، تم بنو رنگ، تم بنو خوشبو، ہم تو اپنے سخن میں ڈھلتے ہیں۔ کیا کہنے جوہر بھائی؟ نہیں جوہر بھائی، یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہیں، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم؟ وفا، اخلاص، قربانی، محبت، وفا، اخلاص، قربانی، محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کریں ہم؟ زلیخائے عزیزاں بات یہ ہے، بھلا گھاٹے کا سودا کیوں کریں ہم؟ سنا دیں عصمت مریم کا قصہ، سنا دیں عصمت مریم کا قصہ، پر اب اس باپ کو بات کیوں کریں ہم؟ اور
हमारी ही तमन्ना क्यों करो तुम, तुम्हारी ही तमन्ना क्यों करें हम। कि किया था ऐद जब लम्हों में हमने, तो सारी उम्र इफा क्यों करें हम। नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, तो फिर दुनिया की परवाह क्यों करें हम। पड़ी रहने दो इंसानों की लाशें, जमीन का बोझ हल्का क्यों करें हम। कभी जब मुद्दतों के बाद उसका सामना होगा, कभी जब मुद्दतों के बाद उसका सामना, कभी जब मुद्दतों के बाद उस मंगली, कभी जब मुद्दतों के बाद उसका सामना होगा, उसका सामना होगा, सिवाय पास आदाबे तकल्लुफ और क्या होगा। मैं तुझको भूल जाऊं मगर मसला ये है, वाह वाह वाह, मैं तुझको भूल जाऊं मगर मसला ये है, कैसे कटेगी उम्र तेरी याद के बगैर। जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, मैंने तेरे लिहाज में तेरा कहा नहीं किया। क्या कहते जो भी हो तुम पर मोतरिज, यूनुस यार, कि जो भी हो तुम पर मोतरिज, उसको यही जवाब दो, आप बहुत शरीफ हैं, आपने क्या नहीं किया। तो जॉन साहब ने शेरा, अपनी हालत का खुद एहसास नहीं मुझको, अपनी हालत का खुद एहसास नहीं मुझको, मैंने औरों से सुना है कि परेशान हूं। है मोहब्बत हयात की लज्जत, वरना कुछ लज्जतें हयात नहीं। क्या इजाजत है एक बात है मोहब्बत हयात की लज्जत, वरना कुछ लज्जतें हयात नहीं। क्या इजाजत है एक बात कहूँ वो, मगर खैर कोई बात नहीं। ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई, ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई, ये अजियत बड़ी अजियत है। लोग मसरूफ जानते हैं मुझे, लोग मसरूफ जानते हैं मुझे, या मेरा गम ही मेरी फुर्सत है। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, वाह, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। क्या कहने जॉन भाई, तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, वाह, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। क्या कहने, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, वाह, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। क्या कहने जॉन भाई, तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, वाह, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूँ मैं। क्या कहने, रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती, रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती। मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त रोना पड़ते अगर खुशी होती,